बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं फैसल शकील। आज बात करूंगा इंतहाई अहम मौजू की, जो कि तफ्तीश से मुतालिक है। कराची पुलिस जो है वो मुल्ज़िमान को पकड़ती तो ज़रूर है, लेकिन उनको सज़ाएं नहीं दिलाती। अगर देखा जाए, हाई प्रोफाइल केस हों या स्ट्रीट क्रिमिनल के केसेस हों या और कोई जुर्म की वारदात हो, उसमें मुल्ज़िमान तो पकड़ लिए जाते हैं। उन पे जो है वो प्रेस कॉन्फ्रेंसें बड़ी बड़ी की जाती हैं कि ये जो है वो इतने मुकदमात में मुलव्वस थे और इनमें ये था और इनसे ये बरामदगी हुई, लेकिन अदालतों में इन्हें सज़ाएं नहीं होती और वो ज़मानतों पर बआसानी बाहर निकल आते हैं। तो इसकी सबसे बड़ी वजह क्या है? इसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि जो पुलिस के तफ्तीशी महकमा है, वहाँ पर जो है वो पुलिस अफसरान उन इंतहाई अजियत का शिकार है। इन्वेस्टिगेशन पुलिस की बात करें, इन्वेस्टिगेशन पुलिस के पास कोई वसाइल नहीं है। आईजी सिंध जो है वो अपने तौर पर कोशिशें कर रहे हैं और उन्होंने फोकस किया है कि इन्वेस्टिगेशन को बेहतर किया जाए, लेकिन आईजी सिंध ने ख़ुद मुझे बताया कि एक साल पहले जो कि 2500 के करीब स्ट्रीट क्रिमिनल पकड़े थे, वो एक साल के दौरान जब उनको चेक किया गया कि तमाम के तमाम जो है वो ज़मानतों पर बाहर थे। तो ऐसी कैसे तफ्तीश होती है, ऐसे कैसे दावे होते हैं और ऐसी क्या बरामदगियाँ होती हैं जो कि अदालतों में साबित नहीं की जाती? इस पर जब हमने मुख्तलिफ़ तफ्तीशकारों से बात की तो उनका अहवाल सुनकर मेरे रोंगटे खड़े हो गए और हैरान हो गया मैं कि ये सूरत हाल जब होगी तो किस तरह से जो है वो तहकीकात होगी और मुल्ज़िमान को सज़ाएँ होंगी। मैं आपको बताऊं कि एक मंगोपीर थाने की अगर मैं बात करूं तो यौमिया तकरीबन 7 से 8 एफआईआर दर्ज होती है मंगोपीर में। साबिक एसआईओ मंगोपीर मुझसे मिले, उनसे मेरी बातचीत हुई तो उन्होंने बताया कि उनके पास 2 जो है वो सब इंस्पेक्टर थे, 2 एएसआई थे और 2 कांस्टेबल थे। ये टोटल नफरी थी उनके पास और रोज़ाना इतनी एफआईआर होती, तो क्या किस तरह से तहकीकात करेंगे? एक तफ्तीशी अफसर को रोज़ाना अगर 1 या 2 केस मिलेंगे, तो अगर महीने के 30-40 केस एक तफ्तीशी अफसर के पास होंगे तो वो किस तरह से तफ्तीश करेगा? उसके बाद उन्होंने अहवाल बताया कि अब मुलजिम की गिरफ्तारी डालनी होती है, गिरफ्तारी डालने के बाद कोर्ट ले जाना होता है, अपने ख़र्चे पर जो है वो अपनी कन्वेंस पर कोर्ट लेके जाते हैं। उसके बाद जो है वो वहाँ पर उनसे जो बरामदगी होती है वो कोर्ट में जमा कराने के लिए पैसे दिए जाते हैं। उसके बाद सीआरओ कराया जाता है, रात भर लाइनों में लगकर, फिर सीआरओ होता है, उसमें पैसे दिए जाते हैं और फिर जो है वो फ़ाइल बनवाई जाती है, तो फ़ाइल बनाने में ख़र्चा होता है। और ये तमाम ख़र्चे जो है वो यकीनन एसआईओ अपनी जेब से तो नहीं देगा या तफ्तीशकार अपनी जेब से तो नहीं लेगा, वो मुलजिम से ही लिया जाता है। और फिर जो तफ्तीश होती है तो उसका अहवाल आपके सामने ही है, उसके नताइज आपके सामने कि किस तरह से तफ्तीश होगी। एक तो जो तफ्तीशकार है उन पर बोझ पे बोझ डाल दिया जाता है, तो वो सही तहकीकात ही नहीं करेंगे। उनका ये कहना था कि अगर एक तफ्तीशी अफसर को 14 दिन के लिए एक ही जो है वो केस दिया जाए और उसकी तहकीकात जो है वो मनतकी अंजाम तक पहुंच सकेगी। अगर इस तरह से सूरत हाल होगी तो जो है वो तफ्तीशी हुक्काम का कहना है कि बेहतर सूरत हाल होगी। आईजी सिंध अपने तौर पर कोशिशों में मसरूफ़ है, किसी तरह जो है वो तफ्तीशी हुक्काम जो है वो तफ्तीशकार जो है वो उनके कोर्सेज़ भी कराए जा रहे हैं कि उनकी में एक बेहतरी लाई जा सके। लेकिन ज़मीनी हक़ाइक़ ये है कि तफ्तीशी हुक्काम के पास ना पुलिस मोबाइल होती है, डीएसपी के पास जो एक डीएसपी होता है उसके पास शायद मिल जाए, लेकिन एसआईओ के पास कोई मोबाइल नहीं होती। वो मांगे ताके की मोबाइलों पे या इलाका पुलिस की जो पुलिस स्टेशन होती है उसकी मोबाइल पर जो है वो गुजारा करता है। उसके पास जो है वो कोई इस तरह की सहूलत नहीं होती। अगर उसको जो पैसे दिए जाते हैं जिसे कहते हैं इन्वेस्टिगेशन कॉस्ट, उसमें से आधे पैसे जो है वो ऑफिस वाले रख लेते हैं, क्योंकि ऑफिस का ख़र्चा होता है। आधे पैसे जो है वो तफ्तीशकारों को मिलते हैं। ये सूरत हाल है। 1500 रुपये अगर मिलेंगे एक तफ्तीश के लिए, तो वो 1500 रुपये में से आधे अगर उधर भी चले आते हैं तो फिर किस तरह से तफ्तीश होगी, क्या तहकीकात होगी, समझ से वाला तर है। यही बड़ी बुनियादी वजह है। इन्वेस्टिगेशन को जो है आईजी सिंध को चाहिए कि इसमें जो है वो इनकलाबी इक़दामात करे, जिस तरह वो मुख्तलिफ़ इक़दामात कर रहे हैं इन्वेस्टिगेशन को। उनके जो एसआईओज़ हैं उनकी जो नफरी है, अगर हम ऑपरेशन को जिस तरह तवज्जो दे रहे हैं उसी तरह अगर हम इन्वेस्टिगेशन को तवज्जो देंगे तो फिर
جو ہے یہ جرائم پیشہ عناصر باہر نہیں آ سکتے، یہ اس طرح سے آزاد نہیں ہو سکتے۔ اصل میں جب عدالتوں میں چالان لیٹ ہوتا ہے تو جو ہے وہ جج صاحبان برہم ہوتے ہیں تفتیش کاروں پہ، انہیں جو ہے وہ لاک اپ کر دیتے ہیں باوردی، اور پھر جو ہے وہ ان کی تسجیل کی جاتی ہے، پھر انہیں ٹائم دیا جاتا ہے، لیکن پھر بھی اگر وہ نہیں کر پاتے تو پھر انہیں دوبارہ سے ہوتا ہے۔ تو یہ ایک چکر ہے، اس طرح سے یہ چکر چل رہا ہے۔ اصل زمینی حقائق تب پتہ چلیں گے جب کسی تفتیشی حکام کے نیچے کی سطح پر جا کر دیکھا جائے گا، تھانوں کی سطح پر دیکھا جائے گا، ایک تھانے میں کتنی ایف آئی آر ایک وقت پر درج ہو رہی ہیں، اور ایک تفتیشی افسر کے پاس کتنے کیسز ہیں، اور وہ تفتیشی افسر وہ اس کے رزلٹ کیا ہے، وہ 24 گھنٹے میں کرتا کیا ہے۔ اگر ایک تفتیشی افسر کے پاس روزانہ ایک کیس بھی مل رہا ہے تو مہینے کے 30 کیسز ہو گئے، اور 30 کیسز کس طرح سے وہ چلائے گا، اس کی تفتیش کیسے کرے گا، ان سے انویسٹیگیشن کیسے کرے گا، ان کا چالان کیسے بنائے گا، ان کے ساتھیوں کو کیسے گرفتار کرے گا۔ بہت بڑی یہ جو ہے وہ کہیں گے کوتاہی ہے جو کہ اعلیٰ افسران کی جانب سے ہے۔ ہم آپریشن کو تو بالکل صحیح کر دیتے ہیں، تھانے میں نفری بھی جو ہے وہ کر دیتے ہیں، تھانے کو موبائلیں بھی دے دیتے ہیں، لیکن انویسٹیگیشن کا پرسانہ حال کوئی نہیں۔ یہی وجہ ہے کہ جو گرفتار ملزمان ہوتے ہیں وہ بآسانی نکل جاتے ہیں، اور یہ کہا جاتا ہے کہ پیپر جسٹس ہو رہا ہے، اور اس طرح سے جو ہے وہ ملزمان کو سزائیں نہیں ہوتی۔ عدلیہ کو بھی چاہیے کہ وہ بھی جو ہے وہ مد نظر رکھے تمام مسائل کو، زمینی حقائق کو۔ اس کے علاوہ جو اعلیٰ افسران ہیں جن کے پاس جو ہے ایک ایک افسر کے پاس 30 40 اہلکار ہوتے ہیں، وہاں سے نفری اگر ادھر ڈائیورٹ کی جائے، وہاں سے تفتیش کاروں کو ادھر لایا جائے، اور ایک ایسے ہی فارمولہ لگا دیا جائے کہ جو ایس ایچ او بنے گا وہ پہلے 1 سال یا 6 مہینے تفتیش میں رہے گا، پھر وہ ایس ایچ او بن سکے گا۔ تو پھر دیکھیں آپ کہ کس حد تک لوگ تفتیش حکام تفتیش کار بن جائیں گے۔ لیکن حقیقت یہ ہے کہ کوئی بھی انویسٹیگیشن میں جانا پسند نہیں کرتا اور سزا سمجھتا ہے، کیونکہ انویسٹیگیشن کا حل برا ہے۔ انویسٹیگیشن جب تک صحیح نہیں ہوگی تو کس طرح سے جو ہے وہ ملزمان کو سزائیں ملیں گی آپ کے سامنے ہے۔ تو یہ تھے کچھ حقائق جو کہ میں نے سامنے رکھے۔ اب اعلیٰ افسران کو چاہیے کہ وہ جو ہے وہ اس پر نظر ثانی کرے اور دیکھیں کہ کیا بہتری کی جا سکتی ہے۔ ایک طرف تو آئی جی سندھ کر رہے ہیں اقدامات، لیکن وہ اوپر سطح پر کر رہے ہیں، جبکہ نیچے جو ہے وہ حصہ نہیں مل رہا، جو کہ اقدامات کیے جا رہے ہیں، جو کہ الاؤنسز دیے جا رہے ہیں، جو کہ انویسٹیگیشن کاسٹ دی جا رہی ہے، وہ نیچے نہیں مل رہی۔ آدھے جو ہے وہ آفیسز کھا جاتے ہیں۔ ایک جگہ میں بیٹھا تھا تو وہاں پتہ چلا کہ ابھی عمران خان کے اس کے جو 9 مئی کے سلسلے میں ایمرجنسی ڈیوٹیاں جو لگیں، اس پہ آئی جی سندھ صاحب نے ایک ڈسٹرکٹ کو کھانے کے لیے 8 لاکھ روپے دیے۔ بالکل اتنے ہی تقریباً 6-7 لاکھ روپے خرچ ہوئے تھے اس ڈسٹرکٹ کے ایس ایس پیز کے مطابق، لیکن وہاں صرف اور صرف جو ہے وہ 1 لاکھ روپے ملے، باقی کے باقی ڈی آئی جی آفس میں کھا گئے۔ تو یہ صورتحال ہے۔ جب یہ صورتحال ہوگی تو پھر کیا جو ہے وہ کہاں سے گزارا ہوگا؟ یقیناً پھر یہی کیا جائے گا کہ لوگوں کو لایا جائے گا، ان سے پیسے لیے جائیں گے، یا پھر جرائم کرائے جائیں گے۔ تو اسی طرح جو ہے وہ یہ تھانے چلیں گے یا انویسٹیگیشن چلے گی۔ اس کو اگر سسٹم کو صحیح کرنا ہے تو یہ تمام چیزوں کو بہتر کرنے کی ضرورت ہے۔ میری اس ویڈیو کے بارے میں اپنے کمنٹ ضرور دیجیے گا۔ السلام علیکم۔